औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, सैयद अख्तर अली साहब की खिदमत में हाज़िर है, सलाम कबूल करें। अल्लाह ताला आपके वालिदैन का साया आपके सरों पर सदा सलामत रखे, उनको लंबी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे, और जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता करे, उनकी बख्शिश फरमाए, उनके कबीरा सगीरा गुनाह माफ़ फरमाए, आमीन। मेरे यूट्यूब फैमिली बहन भाई सब को अल्लाह ताला अपनी फ़िज़ो-मान में रखे, कदम कदम पर अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मुहताज ना करे, अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ ख्वाहिश पूरी करे। जिनके पास कारोबार नहीं अल्लाह ताला उनको कारोबार अता करे, और जिनका कारोबार डाउन हो चुका है अल्लाह ताला उनके कारोबार को तरक्की अता करे, और जिनके पास नौकरी नहीं अल्लाह ताला उनको नौकरी अता करे, और जिनके पास कोई कुछ कारोबार नहीं है अल्लाह ताला उनको कारोबार अता करे, जिनके पास औलाद नहीं अल्लाह ताला उनको नेक और सालिह औलाद अता करे, और जो मेरे मुल्क से बहन भाई बाहर गए हैं अल्लाह ताला उनको अपनी फ़िज़ो-मान में रखे, वो खैर खैरियत से गए हैं और खैर खैरियत से अपने माँ बाप बीवी बच्चों और बहन भाइयों में वापस आएँ, और जिस मकसद के लिए वो बाहर गए हैं अल्लाह ताला उनका मकसद पूरा फरमाए, आमीन। तो इसी दुआ के साथ वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो फिर वही अपने बहन भाई जो मेरे मुल्क से बाहर गए हैं उन्हीं के लिए वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि उनका दुख जो है ना वो कोई नहीं समझता, क्यों वो उनके दिल का हाल वही जानते हैं जो बाहर हैं, क्योंकि उनके दिल में अपनों के लिए बहुत ज़्यादा प्यार होता है, क्योंकि दूर होकर अपने बहुत ज़्यादा याद आते हैं। जब अपने याद आते हैं ना तो फिर वो छुप छुप कर रातों को बिस्तर में मुँह लपेट कर रोते हैं। जब मुँह लपेट कर रोते हैं ना तो फिर उनको चुप कराने वाला भी कोई नहीं होता। जब चुप कराने वाला कोई नहीं होता तो खुद ही आखिर थक हार कर आंसू साफ कर कर सो जाते हैं। तो उनके दिल पर क्या गुजरती है ये जो पिछले बहन भाई और बीवी बच्चे होते हैं ना, इनको नहीं पता, इनको बिल्कुल नहीं पता, क्योंकि वो अपनों के सुख की खातर अपने आप को कहते हैं ना, उन्होंने अपने आप को आग में डाल दिया हुआ है। क्यों वो एक मशीन बन चुके हैं नोटों की। सिर्फ उनका मकसद होता है पैसा कमाना और अपनों के लिए आसाइश और क्या कहते हैं आसाइशें ख़रीदना। तो वो पिछले जो होते हैं, जो वारस होते हैं, वो सब कुछ अपने लिए ख़रीदते हैं, एक उस बंदे का सुख नहीं खरीद सकते, क्योंकि वो जिस कर्ब से, जुदाई से और जिस तकलीफ़ से गुज़र रहा होता है ना, ये उसी को पता होता है, दूसरे को कुछ भी नहीं पता होता। बीवी बच्चे माँ बाप सब ये बड़े फ़ख्र से कह देते हैं कि हमारा जो बेटा भाई बाप जो कुछ भी है, जो कुछ भी है रिश्ता, वो जी बाहर काम करता है। तो फ़ख्र से तो कह देते हैं, तो इस फ़ख्र का उसको पता होता है कि वो किस तकलीफ़ से गुज़र रहा है। तो वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में बंदा होता है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनों को याद करता है, अपने प्यारों को याद करता है। तो अपने प्यारे जब वो वापस आता है ना, तो अपने प्यारे सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी जेब पर नज़र रखते हैं। तो इस जेब पर नज़र ना रखें, इंसान की कदर करें, क्योंकि वो आपके दुख में बहुत ज़्यादा टूट चुका होगा, तो वो वापस आया आपके पास आपका प्यार लेने की खातिर। तो जब उसको प्यार नहीं ना मिलेगा तो उसको तकलीफ़ और ज़्यादा होगी, उसकी तकलीफ़ बढ़ जाएगी। फिर वो बंदा वो अपने जो साल उसने वहाँ गुजारे होंगे ना, फिर उसको सोच आएगी, वो कहेगा कि ये मैंने क्या कर दिया, सर पर हाथ ऐसे मारेगा कि यार ये मैंने क्या कर दिया, मैं तो अपनों से दूर हो गया। तो मेरे तो जो ख़ास थे रिश्ते, वो भी मुझसे दूर हो गए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ दौलत की खातिर। तो दौलत ऐसी चीज़ है जो अपनों से अपनों को दूर कर देती है। तो उसकी जो है ना, जो हालत को समझे, और उसको जब बाहर से कोई बंदा अब भाई बेटा जो भी है वापस आए ना, उसको बहुत ज़्यादा प्यार दें, क्योंकि वो प्यार जो उसने खो दिया है ना, वो उधर उसको बहुत याद आता है। तो जब आप उसे प्यार देंगे ना, तो उसको जो वहाँ पर उसने साल गुजारे होंगे ना, वहाँ पर जुदाई में, वो उसको भूल जाएंगे। तो जब आप उससे बुरा सलूक होगा ना यहाँ पर आकर, तो वो साल जो उसने गुजारे होंगे ना,
اس سے زیادہ تکلیف میں ہو جائے گا کہ یہ تو اس کی تکلیف بڑھ جائے گی، وہ اپنے آپ کو بے بس محسوس کرے گا کہ یہ میں بے بس ہو گیا ہوں، کوئی میری ماننے والا نہیں ہے، کوئی مجھ سے بات کرنے والا نہیں ہے، میرا دکھ سننے والا کوئی نہیں رہا، مجھ سے بات کرنے والا کوئی نہیں رہا۔ تو اس کی بات سنیں، اس سے پیار کریں، جو آپ نے اس کو پیار نہیں دے سکے ان سالوں میں، وہ اس کو پیار ڈبل کر کے دیں، اس کی ہر بات مانیں، جب وہ آئے اس کی ایسے قدر کریں جیسے آپ کا پیر آ گیا ہے۔ تو پھر وہ اپنے جدائی والے سال بھول سکتا ہے انسان، جب اس کو پیار وہ نہیں نہ ملتا تو پھر وہ جدائی والے سال تو کیا، پھر اس کو اور زیادہ تکلیفوں میں وہ گر جاتا ہے، پھر وہ ٹینشن کا مریض ہو جاتا ہے، شوگر کا مریض ہو جاتا ہے، جو بیماریاں ٹینشن میں آتی ہیں نا وہ اس کا مریض ہو جاتا ہے، تو پھر وہ دوبارہ اپنی اصلی حالت میں نہیں واپس آ سکتا۔ تو جب انسان کو گھر کا سکھ ملتا ہے نا تو باہر کے دکھ انسان بھول جاتا ہے۔ تو انسان کہتے ہیں نا رات کو جب کام سے فارغ ہو کر رات کو باہر گھر آتا ہے نا تو بچوں کو دیکھ کر نا اس کی ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ تو وہی بچے اس کے نافرمان بن جائے نا تو پھر تھکاوٹ کیا اترتی ہے، پھر دل پر چھری چل جاتی ہے، پھر ارمانوں کا خون ہو جاتا ہے، پھر جو اس نے خواب دیکھے ہوتے ہیں نا وہ خواب چکنا چور ہو جاتے ہیں کہ یہ میرے سامنے سب کچھ میرے سامنے ہو رہا ہے اور میں بے بس ہوں، میں کچھ نہیں کر رہا اور نہ ہی کر پا رہا ہوں۔ تو میں نے ان کی خاطر اپنے جوانی کے سال جو گزار دیے ہیں تو اب وہ واپس نہیں آ سکتے، کیونکہ گزرا وقت اور پل سے گزرا پانی کبھی واپس نہیں آتے۔ تو پھر وہ اپنی پرانی یادوں کو ڈھونڈتا ہے، جب وہ یادیں نہیں نہ ملتی پھر اسی کے سہارے جینا شروع کر دیتا ہے اور اپنوں سے دور تر ہوتا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ وہ اپنی دنیا علیحدہ کر لیتا ہے۔ جب اپنی دنیا علیحدہ کر لیتا ہے تو پھر وہ اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں رہتا، وہ اس کے دکھ سننے والا کوئی نہیں رہتا، اس کے پاس بیٹھنے والا کوئی نہیں رہتا، کیونکہ سب اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوتے ہیں۔ وہ اپنے کام چھوڑنا مناسب نہیں سمجھتے، کیوں کہ انہوں نے جو اس نے ان کے لیے کیا تھا نا وہ اب اس کے لیے نہیں کر سکتے، کیوں وہ اس کو چھوڑ چکے ہیں۔ جب وہ چھوڑ چکے ہیں نا وہ ان کی زندگی سے جب باہر جاتا ہے نا ان کی زندگی سے اسی وقت نکل جاتا ہے۔ تو جب اس کی زندگی وہ واپس اپنی واپسی چاہتا ہے پر واپسی ہو نہیں سکتی پھر۔ تو 100 میں سے 2% صرف ایسے لوگ ہوں گے جن کے گھر میں ان کو اچھا سلوک ملے گا، باقی 98% جو لوگ ہیں نا ان کو صرف اور صرف دکھ ہی ملتے ہیں اور کچھ نہیں ملتا۔ تو اس کے سے بہتر ہے کہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو کر واپس آئیں۔ کسی کو جو ہے نا کہتے ہیں نا ذمہ وار ٹھہرانا نہیں چاہیے، خود اپنے آپ کو اپنے قدموں پر کھڑا کریں اور اپنے لیے بچا کر واپس آئیں۔ یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و مان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز خواہش پوری کرے۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔